वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं हुकूमती तर्ज अमल के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म का जो जवाब दाखिल कराना था नहीं करवाया गया, अटॉर्नी जनरल खास तौर पर गए। क्या है हुकूमत का तर्ज अमल और अदलिया क्यों लचकदार रवैया अपना रही है? क्या वाकई इसी अंदाज के अंदर हुकूमत महाजराई की पॉलिसी पर कायम रहेगी? इस पर हम बात करें और उसको हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है सीनियर कानूनदान जनाब A.K. डोगर साहब ने। उनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये मसला कब और किस तरह हल होगा। अस्सलाम वालेकुम डोगर साहब। देखिए, आपने ये फरमाया कि मसला कैसे हल होगा। जी, तो हल होना तो बड़ा आसान है कि अगर आप अदलिया को अदलिया जाने, सही, तो ये समझें कि ये हमारे मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है जी, और उसके जो उसके अहकामात हैं जी, उनको बजा लाना हमारा आईनी फर्ज है। अगर आप ये समझें, अगर हुकूमत ये समझे, दुरुस्त, तो सारे मसाइल हल हो जाएंगे। झगड़ा तो सिर्फ इसी बात का है जी हाँ, कि हुकूमत जो है जो वो अहकामात पे अमल नहीं करती। जी, सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक फैसला करती है और जो हुकूमत है दे जस्ट डोंट बॉदर, वो परवाह नहीं करते, वो बस मुख्तलिफ बहानों से वक्त लेते हैं और फिर मुख्तलिफ किस्म की कभी कोई ट्रिक्स प्ले करते हैं, कभी कोई, तो इस तरह तो फिर बात नहीं बनती। अच्छा डॉक्टर साहब, ये रात गए कामरान खान के प्रोग्राम के अंदर ये बात कही गई, फिर रात को हंगामी इजलास भी हुआ सुप्रीम कोर्ट के 17 रुकनी बेंच का, और फिर सुबह भी उन्होंने बुलाया। वज़ीर-ए-आज़म से क्या वजह थी कि मुलाकात नहीं हो सकी? उन्होंने क्यों जवाब दाखिल नहीं करवाया? इतनी बड़ी खबर, पूरा बेंच बैठा है सुप्रीम कोर्ट का और वो जवाब दाखिल नहीं करा रहे। देखिए, इससे यही एक नतीजा अखज़ किया जा सकता है कि ये लोग अपने ही मुल्क की सबसे बड़ी अदालत की परवाह नहीं करते और ये अच्छी बात नहीं है और इसी से फिर मसाइल जन्म लेते हैं। अब देखिए, ऐसा है जैसे वो कहते हैं अच्छा जी आप तो बड़े 17 जजेस हैं लेकिन हमारी ताकत आपसे ज्यादा है जी, और हम ज्यादा पावरफुल हैं, और ये जो ताकत होती है इसमें नशा होता है, आपको मालूम है ना। एग्जैक्टली। इंसान जब ताकत में होता है तो मेरी और आपकी तरह आम इंसान नहीं होता, वो स्पेशल बन जाता है, वो समझता है आई एम जस्ट लाइक ए स्मॉल गॉड जी, इस वजह से वो फिर जो उनके मुखालिफ अगर किसी के पास पावर हो तो उसको कहता है नहीं मैं तुमसे ज्यादा ताकतवर हूँ, बस, और इससे ज्यादा कुछ नहीं है। सही, मेरा ख्याल है कि इस मसले का यही हल है कि दे शुड नाउ उनको समझ लेना चाहिए कि इससे कोई मफर नहीं है और हमें अपने मुल्क की जो अदालत है उसके अहकामात को मानना चाहिए। डॉक्टर साहब, वज़ीर-ए-आज़म की शोहरत तो आमतौर पे अच्छी कही जाती थी, लेकिन आज जिस तरह उन्होंने भी जवाब दाखिल नहीं कराया तो वाज़े तौर पर महसूस होता है कि वो भी सदर के मुकम्मल तसल्लुत में है, उसके अंडर है और वो कोई ऐसा काम नहीं कर सकते सदर से पूछे बगैर। कौन साहब? वजीर आजम साहब? जी हाँ, जी, वजीर आजम साहब तो हिज मास्टर्स वॉइस है, वो तो वजीर आजम साहब। देखिए ना, यही वजह है कि एक सदर के पास आईनी तौर पर दूसरा ओहदा नहीं होना चाहिए। एग्जैक्टली। और अब सदर जो है वो सारी सब पाकिस्तान के जो है हुकूमत सल्तनत है, जो स्टेट है, उसकी पावर एंजॉय कर रहे हैं और साथ ही साथ एक पॉलिटिकल पार्टी के वो प्रेसिडेंट भी हैं जी, तो ये बात इसी वजह से एक डिक्टेटरशिप जन्म लेती है फिर। सही, तो वो जो वजीर आजम साहब है वो तो ऐसे हैं जैसे सदर के मातहत। तो वो आपको याद होगा किसी जमाने में जमाली साहब कहा करते थे कि परवेज मुशर्रफ इज माई बॉस। सही है, ये भी बॉस की बात है बिल्कुल। और ये कोई अपनी इंडिपेंडेंट कोई बात नहीं है इनके अंदर। तो डॉक्टर साहब, ऐसे आपको क्या लगता है? ये भी कहा गया जी कि खबर ही झूठी है, तमाम हुकूमती लोग तो यही कह रहे हैं कि खबर बिल्कुल गलत है, कोई ऐसा इम्कान, कोई शक नहीं था। आपको लगता है दाल में कुछ ना कुछ काला जरूर है? ये काला नहीं है बल्कि बहुत ही काला है, क्योंकि आपने आज सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स और उनकी सुने हैं कि वो कहते हैं कि अदलिया जो हम के साथ जर्नलिस्टों ने और मीडिया ने ताबुन किया है और हमें बताया है कि ये खबर कहाँ से निकली है, हमारे पास सब कुछ है, हम जानते हैं कि ये खबर सच्ची है। सही, एग्जैक्टली। हाँ जी, अदलिया ने तो वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये खबर सच्ची है। ये बताइएगा, जो एग्जेक्टिव ऑर्डर पे बहस होती है, हम मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन से बात करें, आपसे पहले काजी अनवर साहब से, सैयदुज़्ज़मान सिद्दीकी से भी मेरी बात हो रही थी, ये एग्जेक्टिव ऑर्डर का क्या एक नया मसला खड़ा कर दिया गया है कि पार्लियामेंट से उसकी तौसीक जरूरी है? नहीं, कोई जरूरी नहीं है। हकीकत ये है कि अगर आप आईन और कानून के मुताबिक चले तो ये जो 31 जुलाई को फैसला हुआ है सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का जी, उसमें इसी चीज के ऊपर तो सबसे ज्यादा जोर दिया गया है कि जो एक फौजी आमिर था वो सुप्रीम कोर्ट को बेदखल नहीं कर सकता था, उसको हटा नहीं सकता था। तो जब उसके पास ताकत ही नहीं थी हटाने की तो सुप्रीम कोर्ट का मौक़िफ़ यही है, 14 जजों ने फैसला कर दिया है कि
ہم بیٹھے تھے, ہم موجود تھے, جی اگرچہ یہ ہمیں ریموو کیا گیا فزیکلی, بٹ ایکچولی اور لیگلی کانسٹیٹیوشنلی آئینی طور پہ ہم موجود تھے. صحیح. جو موجود ہوتا ہے اس کو ہٹانے کا کیا, اس کو پھر دوبارہ نہیں لایا جاتا, وہ تو خود بخود موجود ہوتا ہے. اس لیے کسی ایگزیکٹو آرڈر کی ضرورت ہی نہیں تھی, اس چیز کا فیصلہ ہو چکا ہے. صحیح. تو اب اگر آپ اسے واپس بھی لے لیں تو پھر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایگزیکٹلی. تو ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے دیکھا ہے کہ حکومت کا وکیل بھی تبدیل کیا, کمال اصفر حالانکہ ملک کے اندر موجود ہیں, ان کو مشین لگا دیا گیا, لطیف کھوسہ کا وکیل, سپریم کورٹ نے وہ بات بھی مان لی, وقت بھی دے دیا. اب نومبر کے اندر اگر سماعت ہوتی ہے پھر بھی ایک ہفتے بعد فیصلہ ان کے خلاف آ جاتا ہے, پھر کیا ہوگا؟ یہ دیکھیے جو قرائن ہیں ان سے یہی نظر آتا ہے کہ حکومت ڈرتی ہے. دیکھیے وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو آدمی جس کے ذہن میں پہلے سے یہ خود ہوتی ہے وہ ملزم ہوتا ہے, جو شخص جی وہ ڈرتا ہے, وہ تو اس کو معلوم ہوتا ہے کہ الٹیمیٹلی آئی مے بی ایکسپوزڈ. اس وجہ سے وہ دیکھیے, وہ کسی نے کہا کہ جو جس شخص کا حساب صاف ہوتا ہے اسے محتسب جو ہوتے اسے ڈر نہیں لگتا. جی. جو محتسب سے وہی ڈرتے ہیں جن کا حساب صاف نہیں ہوتا. صحیح. اچھا یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب ایک اور بات, جو بابر اعوان صاحب ہمیشہ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں اور وہ کہتے بھی رہتے ہیں, ان کا کہنا ہے کہ 21 لاکھ دوسرے مقدمات بھی ہیں ملک کے اندر, صرف ایک $6 کروڑ کا مقدمہ کیوں نظر آ رہا ہے سپریم کورٹ کو؟ اس کو آپ کس طرح؟ مقدمات تو سارے ہی ہیں, اس میں فرق صرف یہ ہے کہ وہ شخص جو کہ ملزم ہے اور $6 کروڑ جس نے لیے ہوئے ہیں ملک سے باہر ہے, وہ صدر ہے. صحیح. صدر کی جو حیثیت ہوتی ہے وہ سارے ملک کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے. اس لیے یہی فرق ہوتا ہے. ایک عام کلرک میں جو کسی چھوٹے سے دفتر میں بیٹھا کام کر رہا ہو, اگر وہ کوئی کرپشن کرتا ہے تو اس کا ملک کے اوپر اثر نہیں ہوتا. لیکن ایک شخص جو صدر ہو اور وہ پھر اس کے اوپر کرپشن کے الزامات ہوں تو اس کا اثر جو ہے تو سارے ملک کے سارے لوگوں کے اوپر ہوتا ہے. جی ہاں ڈاکٹر صاحب, 3 سال تو ہونے لگے اس حکومت کو, 1 سال ہو گیا, NRO کے حوالے سے فیصلہ آئے ہوئے بھی خط نہیں لکھا جا سکا 1 سال کے اندر. کیا اگلے 1 سال کے اندر ہم پیسے واپس لا سکیں گے اس ملک میں؟ فیصلے واپس کا کیا مطلب؟ جی میں نے کہا 1 سال ہو گیا نا, خط لکھنے کے لیے جو سوئس کورٹس میں کہا گیا اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اگلے 1 سال کے اندر کبھی ہم پیسے واپس لا بھی سکیں گے سوئس کورٹ سے؟ ایسے تو دیکھیے نا, اگر آپ نے آپ کے پاس مثال موجود ہے رمیش خان کی, جی, اور اس بات کی کہ بہت سے پیسے جو ہیں وہ جو ان کو پنجاب کے تھے وہ واپس ہو رہے ہیں. جی, اور یہ میری پرسنل نالج بھی ہے کہ میں کیونکہ آئی واز ایسوسیٹڈ ود دیٹ کیس, جی جی, وہ پیسے واپس ہو رہے ہیں. تو اسی طرح یہ تو ول ہوتی ہے, اگر عدالت کی ول ہو جی, تو وہ کر لیتی ہے, اگر عدالت کی مدد کی جائے, اس کی سپورٹ کی جائے تو سبھی کچھ ہو جاتا ہے. صحیح, بالکل صحیح. تو آپ آخر میں فرمائیے گا ڈاکٹر صاحب, آپ نے چونکہ پرویز مشرف کے حوالے سے آرٹیکل 6 کا مقدمہ بھی دائر کیا ہوا ہے اور اس کی بھی ظاہر ہے کچھ دنوں میں سماعت ہونے والی ہے. آج چونکہ سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ اگر ججز کو اس طرح کیا ہٹایا گیا تو وہ آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلایا جا سکتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کسی ایک شخص کو عبرت کی مثال بنانا ضروری ہے, آرٹیکل 6 کا اطلاق ضروری ہے تاکہ آئندہ ایسی بری روایت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے؟ جی بہت آپ نے بالکل صحیح بات فرمائی ہے. اس لیے کہ لا کالج میں جب ہم پڑھا کرتے تھے, ابتدا ہم نے قانون پڑھنے کی ہے جی, تو اس میں اور ابھی بھی اس کے بعد بھی جرائم کو کم کرنے کے لیے یا مٹانے کے لیے ایک ہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ ملزم کو پکڑیں, اس کو ٹرائی کریں, اسے ٹرائی کرنے کے بعد اسے پورا موقع دیں صفائی کا, جی, اور پھر اسے سزا دیں تو جرائم کم ہوتے ہیں. درست. آل اوور دا ورلڈ یہ طریقہ ہے. اگر آپ آرٹیکل 6 تو آپ نے بنا لی ہے 1973 سے, جی, لیکن کسی کو ایک آدمی کو بھی اس کے خلاف سزا, اس کے اندر سزا نہیں ہوئی ہے, ایگزیکٹلی, اس کا کیا اثر ہوگا ایسے قانون کا؟ درست بات ہے, بالکل صحیح ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ پرویز مشرف کو پاکستان لانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ ڈیفینیٹلی سر, ڈیفینیٹلی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. تھینک یو. جی ناظرین, سپریم کورٹ کے سینئر قانوندان اے کے ڈوگر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ حکومت کی انٹینشن بڑی کلیئر نظر آتی ہے کہ وہ اس سارے معاملے کو سبوتاج کرنا چاہ رہی ہے, کیونکہ جس انداز کے اندر یکے بعد دیگرے معاملات چلائے جا رہے ہیں وہ یقیناً انتہائی خوفناک ہے. ناظرین, اہم بات یہ ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ کا 17 رکنی بینچ بیٹھا ہوا ہے اور دوسری طرف وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس وقت نہیں ہے 2 لائنوں کا جواب دینے کے لیے, جس میں وہ صرف یہ کہہ رہے تھے کہ وضاحت دی جائے کہ یہ خبر کیوں جاری کی گئی. اور ناظرین, یہ رات کی جو خبر جاری ہوئی تھی اس کے بعد سپریم کورٹ کا 17 رکنی بینچ بھی بیٹھا تھا اور اس نے بھی اس پر باقاعدہ
गौर खोज किया था। हंगामी इजलास रात के बुलाया गया था क्योंकि उनके पास कुछ मुसद्दिका सबूत थे। जाहिर है अगर सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच बैठ रहा है, हंगामी इजलास रात को बुला रहा है और सुबह भी उन्होंने तमाम कार्रवाई मुअत्तल करके इस पर बात की है, तो कुछ ना कुछ तो दाल में काला जरूर है। और ये बात नाज़रीन इस लिहाज से भी अहमियत की हामिल है कि माजी में भी वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ये बात मार्च 2010 के अंदर असम्बली के फ्लोर पर कह चुके हैं कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के लिए बहाली की तौसीक जरूरी है पार्लियामेंट के तहत। इसका मतलब बैक ऑफ द माइंड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जहन में या उनके हवारियों के पास ये बात चल रही है कि अगर वो फैसला उनके खिलाफ आता है तो उसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को जिसके साथ इनको बहाल किया गया था उसको कैंसिल करार दे दिया जाएगा और तमाम जजेस उसी के साथ एकदम गैर फाल हो जाएंगे। क्या एक बार फिर हमला होने जा रहा है मौजूदा जुडिशरी के ऊपर सिर्फ एक शख्स को बचाने के लिए और उसके भी सिर्फ $6 करोड़ बचाने के लिए, हालांकि वो अरबों खरबों रुपए का मालिक है? क्या वाकई इस मुल्क के मामला इसी अंदाज में चलाए जाएंगे? ये हम सबको मिलकर सोचना होगा। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। अपने मेज़बान मुबीन रशीद को कल तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। उस वक्त तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।